अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। इंग्लिश लफ्ज़ टेंस के कई मानी हैं। इससे मुराद परेशान होना भी होता है। जैसा कि हम कहते हैं वो टेंस लग रहा था, यानी परेशान लग रहा था। इससे मुराद कशीदा सूरत हाल भी है। जैसा कि हम सुनते हैं बॉर्डर पर सूरत हाल टेंस है, यानी सूरत हाल कशीदा है। इंग्लिश ग्रामर के लिहाज से टेंस से मुराद ज़माना यानी वक्त होता है। हम जब भी कोई बात करते हैं तो इसका ताल्लुक़ किसी न किसी ज़माने से ज़रूर होता है। मसलन अगर मैं कहूँ मैं बोल रहा हूँ तो मैं ज़माना हाल की बात कर रहा हूँ। अगर मैं कहूँ मैं बोल रहा था तो मैं ज़माना माज़ी की बात कर रहा हूँ। और अगर मैं कहूँ मैं बोल रहा होऊंगा तो मैं ज़माना मुस्तक़बिल की बात कर रहा हूँ। इसका मतलब है कि हम जो भी गुफ्तगू कर लें, कुछ भी लिख लें, ज़माने का इजहार लाजमी है। ज़माने के इजहार के बगैर जुमले नहीं बन सकते। हर ज़बान में यही कुछ होता है। इंग्लिश में भी ऐसा ही होता है। आपने सुना ही होगा कि इंग्लिश में कोई सेंटेंस बगैर टेंस के नहीं बन सकता। इंग्लिश में बगैर टेंस के ये जुमले देखें। आई द टीम शॉर्टली, ही क्रिकेट ऑन हॉलीडेज, शी हिम ऑन हिज फेस। इन जुमलों का क्या मानी है? आप इन जुमलों का मतलब नहीं निकाल सकते। बहुत कोशिश कर लें तो कुछ उल्टा सीधा मतलब अखज़ कर सकते हैं, मगर दुरुस्त मतलब हरगिज़ नहीं जान सकते, क्योंकि इन जुमलों में वर्ब नहीं है। वर्ब दो काम करते हैं। एक तो एक्शन की तफसील बताते हैं, दूसरे एक्शन का ज़माना बताते हैं। अब इन्हीं जुमलों में वर्ब डालकर दोबारा पढ़ते हैं। आई विल ज्वाइन द टीम शॉर्टली। इस सेंटेंस में वर्ब विल ज्वाइन शामिल किया गया। अब ये एक बामानी जुमला बन गया है, जिसके मायने हैं मैं जल्द ही टीम में शामिल हो जाऊंगा। अब यह मालूम हो रहा है कि ज़माने मुस्तक़बिल की बात हो रही है। ही प्लेज क्रिकेट ऑन हॉलीडेज। इस सेंटेंस में वर्ब प्लेज शामिल किया गया है। अब इस जुमले के मायने हैं वो इतवार के दिन क्रिकेट खेलता है। मालूम हो रहा है कि ज़माना हाल की बात हो रही है। शी स्लैप्ड हिम ऑन हिज फेस। इस सेंटेंस में वर्ब स्लैप्ड शामिल किया गया है और इस जुमले के मानी हैं उसने उसके मुंह पे थप्पड़ मारा। ये ज़माने माजी की बात हो रही है। टेंस और वर्ब लाजिम मलजूम है। कोई टेंस ऐसा नहीं है जिसका इजहार वर्ब के बगैर किया जा सके, और कोई वर्ब ऐसा नहीं है जो टेंस जाहिर न करे। जब हम किसी सेंटेंस में वर्ब शामिल करते हैं तो खुद ब खुद टेंस भी शामिल हो जाता है। इसलिए वर्ब का इंतखाब ये सोच और समझ कर किया जाता है कि ये किसी न किसी टेंस का इजहार ज़रूर करेगा। मतलूबा टेंस के इजहार के लिए हमें मखसूस वर्ब का इस्तेमाल करना होगा। ये तो आप जानते ही हैं कि कुल 3 ज़माने हाल, माजी और मुस्तक़बिल हैं, जिन्हें इंग्लिश में इन 3 मेन टेंसेस के तौर पर जाना जाता है: प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। प्रेजेंट टेंस में हम मौजूदा ज़माने का तज़किरा करते हैं, पास्ट टेंस में हम गुज़रे हुए ज़माने की बात करते हैं और फ्यूचर टेंस में आने वाले वक्त का तज़किरा होता है। ज़मानों की बेहतर तशरीह के लिए उन्हें मज़ीद 4 शाखों में तकसीम किया गया है। हर ज़माने में उस ज़माने में रहते हुए मुख्तलिफ कैफियतों का इजहार होता है। ज़माने हाल की मिसाल लेते हैं और ये जुमले देखते हैं। आई प्ले टेबल टेनिस, आई हैव प्लेड टेबल टेनिस, आई एम प्लेइंग टेबल टेनिस, आई हैव बिन प्लेइंग टेबल टेनिस फॉर द लास्ट 3 years। ये चारों जुमले प्रेजेंट टेंस में हैं, लेकिन इन चारों जुमलों में प्रेजेंट टेंस की मुख्तलिफ कैफियतों का तज़किरा हो रहा है। पहले जुमले आई प्ले टेबल टेनिस
میں کہا گیا ہے کہ میں ٹیبل ٹینس کھیلتا ہوں۔ اس جملے میں ایک حال میں ہونے والے ایکشن کی طرف اشارہ ہے کہ میں یہ کرتا ہوں۔ اس زمانے کو انگلش میں پریزنٹ سمپل ٹینس یا پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کہتے ہیں۔ دوسرے جملے آئی ہیو پلیڈ ٹیبل ٹینس، جس کے معنی ہے میں نے ٹیبل ٹینس کھیلی ہے، میں ایک ایسے زمانہ حال کے ایکشن کا تذکرہ ہوا ہے جو ابھی ختم ہوا ہے، یعنی ایکشن حال کا ہے مگر ختم ہو چکا ہے، یعنی ماضی کی بھی ہلکی سی جھلک ہے۔ اس لیے ایسے ٹینسز کو پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کہا جاتا ہے۔ تیسرا جملہ ہے آئی ایم پلئنگ ٹیبل ٹینس، میں ٹیبل ٹینس کھیل رہا ہوں۔ اس سینٹینس میں ایسا حالیہ ایکشن ہے جو ابھی تک جاری ہے۔ ایسے ٹینسز کو انگلش میں پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس یا پریزنٹ پروگریسو ٹینس کہتے ہیں۔ آخری سینٹینس ہے آئی ہیو بین پلئنگ ٹیبل ٹینس فار دا لاسٹ 3 years۔ اس کے معنی ہے میں گزشتہ 3 سال سے ٹیبل ٹینس کھیل رہا ہوں۔ یہ بھی زمانہ حال کا جملہ ہے جس میں بتایا جا رہا ہے کہ ایک ایکشن حال میں جاری ہے مگر ماضی سے جاری ہے۔ یہاں بھی ماضی کی ایک ہلکی سی جھلک آ رہی ہے۔ اس لیے ایسے ٹینسز کو انگلش میں پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کہا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک ٹینس کے اندر رہتے ہوئے مزید 4 کیفیتوں کا اظہار ہوا ہے۔ انگلش کے ہر مین ٹینس میں ان 4 کیفیتوں یعنی ایسپیکٹس کا اظہار کیا جا سکتا ہے۔ انگلش کے تینوں مین ٹینسز کی یہ 4 ایسپیکٹس ہوتی ہیں: سمپل اور انڈیفینٹ ٹینس، پرفیکٹ ٹینس، کنٹینیوس اور پروگریسو ٹینس، پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس۔ اس طرح کل 12 زمانے یعنی ٹینسز بن جاتے ہیں جو آپ کے سامنے اسکرین پر موجود ہیں۔ پریزنٹ سمپل اور انڈیفینٹ ٹینس، پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس، پریزنٹ کنٹینیوس اور پروگریسو ٹینس، پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس۔ پاسٹ سمپل اور انڈیفینٹ ٹینس، پاسٹ پرفیکٹ ٹینس، پاسٹ کنٹینیوس اور پروگریسو ٹینس، پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس۔ فیوچر سمپل اور انڈیفینٹ ٹینس، فیوچر پرفیکٹ ٹینس، فیوچر کنٹینیوس اور پروگریسو ٹینس اور فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس۔ اس ویڈیو میں آپ کو ٹینسز کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا کہ اس سے کیا مراد ہے، ان کی کیا اہمیت اور ضرورت ہے، ان کی کل کتنی تعداد ہے اور ان کے کیا نام ہیں۔ تمام 12 ٹینسز پر الگ الگ ویڈیوز تیاری کے مراحل میں ہیں جو بہت جلد آپ دیکھ سکیں گے۔ نیچے ڈسکرپشن میں اس کی پلے لسٹ کا لنک دے رہا ہوں جہاں ان تمام ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں گے۔ اس وقت بھی اگر آپ ان تمام ٹینسز کے بارے میں تفصیل سے جاننا چاہتے ہیں تو ہماری ویب سائٹ پر موجود اس کے پیج کو نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر وزٹ کر سکتے ہیں۔ ان تمام ٹینسز کی مزید مثالیں بھی ہماری ویب سائٹ کے ایک الگ پیج پر موجود ہیں۔ ان کو دیکھنے کا لنک بھی نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ٹینسز کے بارے میں آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے لائک کے آئیکن کو پریس کریں، اور اگر ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے ان دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی انگلش امپروو کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔